बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपने जनू दा मान हाँ गैरत दी लाज हाँ, अपने जनू दा मान हाँ गैरत दी लाज हाँ, कहंदा तवील हाँ ना कहंदा मुताज हाँ, सरवर अजल के नू हाँ, सरवर अजल के नू हाँ, अबू ज़र दा हम सबक मंगता हाँ शाह नजब दा सिकंदर मिजाज हाँ। ताड़ियां ताड़ियां भाई ताड़ियां। स्टेज पे बैठे हुए मेरे लीडर, मेरे कायद सरदार मोहम्मद सिप्तैन खान, स्पीकर पंजाब असम्बली, मुअज़्ज़िज़ीन इलाका और पंडाल में बैठे हुए मेरे सामने खड़े हुए अल्लू वाली, जाल, दुआबा और पिपला की आवाम, अस्सलाम वालेकुम। आज का दिन पिपला की तारीख में अगर सुनहरे लफ्जों से लिखा जाए तो वो कम नहीं कि आज हमारा इलाका जो हमेशा से एक बंद गली बन चुका था, जो कहते थे कि ये तो कभी तरक्की करेगा भी नहीं, आज मोहम्मद सिप्तैन खान की कोशिशों से, उनकी काविशों से आज हमें चश्मा अल्लू वाली जो रोड मिल रहा है वो हमारे इलाके की तरक्की की राहें खोल देगा। मेरे ख्याल में अपनी साइकिल की गल करा तो ज्यादा मजा आसी। तुसा डिठा सी भाई 70 साल सी गए सारे इलाके, हमेशा तू महरूम रही है सारा इलाका। जेड़े भी इथू एमएलए बनते रहे तो उन्हें मान के हमेशा सारी तहसील नू उन्हें पिछा रखे, बाकी इलाका नू प्रायोरिटी दी है। तो मैं आखसा ये सारे इलाके का फखर है, सारे पिपला का मान है, सारी धरती का बेटा है मोहम्मद सिप्तैन खान, जे अपना कर्ज उतारे थे इस इलाके की तरक्की वास्ते। ये रोड को कितने फल के कितने रोड दिखे कि एक हफ्ते में अमीर दे गिर नहीं रहा सकता इतने कम सिप्तैन खान कराएंगे। मैं बजाते खुद सिप्तैन खान का एक वर्कर, एक सपोर्टर होने के नाते थानू भी अपील करे सा कि मेरे नाल आमीन आखो इस गल ते कि खान साहब इस बार तो घर बैठे रवाए थोड़ी कंपेन ऐसा करसा इंशाअल्लाह थान घर बैठ के सीट तो वाले सुथान कि पिपला वाला एहसान का बदला एहसान नाल लेते। गल्ला वाले ढिक सारियां मैं आले बस ना करदा उसदे विच तुसा अज ये देखिनो कि मोहम्मद सिप्तैन खान दी कोशिशां कितनियां हन। ये अटामिक वाला रोड जेड़ा है मैं तो कोई वजह थियां तो मैं नजरियात कोनी भाई दोसा कड़ा लंघे हुआ। अल्लू वाली ते चश्मे का फासला कितना है? मेरा ख्याल है हक्कल मारू तो पर सुनी सी चश्मे वाला नू, अल्लू वाली खलो के अगर हक्कल मारू था, लेकिन इस इलाके नू हमेशा महरूम रखा गया। इस इलाके नू इन्हां लोगों नू इथू लंघण वास्ते भी इन्हां लोगों नू ना इथू लंघण भी ना दिता वेंदा, लेकिन ये मोहम्मद सिप्तैन खान जिन्हां दी कोशिशां नाल आज रोड बनदा पिया। ये रोड बड़ा नहीं इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह खास कर अल्लू वाली शहर जेड़ा है, मैं अल्लू वाली शहर की गल पे कहना इंशाअल्लाह उस इतने रंग लगसन कि आने वाली नस्लों तक इसे समरात वैसन। खान साहब इस प्लेटफार्म से फायदा उठाने वाला मैं तू चंद मुतालबात भी करे सा गो कि तुसा सान कोई छोड़ी को नहीं हाजत जैसा आखू सान भाई हो रही कोई सान दो, लेकिन दू शोबे एजा हैं जिस दे विच सारे आज तक काम हाले थोड़े थे, एक एजुकेशन ते एक हेल्थ। एजुकेशन दे विच रिक्वेस्ट है कि सारे स्कूल अपग्रेड कीते वजन, उसके बाद अस्पताल लाए है कि उसनु DHQ लेवल ते उसनु अपग्रेड करके ताकि सारे लोगों को सेहत दी
دیا سہولتاں اس واسطے انہوں نے لاہور یا اسلام آباد ہوئی نہ پوندے وہ اتھائی دیتیاں ونجیں کہ گاڑی آوے ایک آخری ریکویسٹ ہے کہ سارے سرتے جڑے اٹامک ہے اس دی وجہ تو سارے لوگاں نو موذی امراض کینسر جیسے امراض تو تھینے پہن اس واسطے تو انہاں لوگاں نو اٹامک کا ناکھو کہ اتھے ایک انمول یا نوری طرز دا کینسر ہسپتال بنایا ونجے اتھے سارے لوگاں دے اتھے فری علاج ہوئے گاڑی آوے آخر کے میں ٹائم لمبا نہ گندہ کیونکہ سٹیج سیکٹری صاحب بھی آدھے بس کرو ایک سریکی دا شیر دے بس اللہ حافظ کہ دیوا دینوں جگا کے مر ویندے دیوا دینوں جگا کے مر ویندے گھوپ اندھارے کو کھا کے مر ویندے دیوا دینوں جگا کے مر ویندے گھوپ اندھارے کو کھا کے مر ویندے سچ کو سولی تے موت نہیں آندی کوڑ سجا سجا کے مر ویندے کوئی بھی آگے پیا بھائی روڈ میں بنائے کوڑ اس نے سٹین خان بنائے خوبصورت انداز سے اپنے خیالات کے اظہار کر رہے تھے ٹپلے کے فرزند غضنفر خان صاحب اور یوتھ ونگ ٹپلے کے صدر اس وقت موجود ہیں ملک بابر بشیر بھم ان سے ریکویسٹ کے مختصر انداز میں اپنا تھوڑا سا کلام پیش کریں نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یوتھ ونگ دی طرفوں میں تقریر تک کرنی آئی لیکن کیونکہ ٹائم شارٹ ہے تو صرف دو شعر پیش کرے ساں سردار محمد سفتین خان دی نظر کہ کیڑا بھاسا ہے اس زندگی دا دی چڑھ دے ڈھل دے راندن کیڑا بھاسا ہے اس زندگی دا دی چڑھ دے ڈھل دے راندن کئی نسلاں دے کئی شکلاں دے بندے سنگت چ ملتے راندن تے بد جیویں جیویں وزن حیات قریبے بندے بڑھ دے تردے راندن تے جھنڈے لگے ہوئے چنگیاں نیتاں دے ساری عمراں ہل دے راندن تے بوری سریکی دا شیر انہاں دی پیش نظر ہے کہ ککراں دے کنڈیاں دی راکھی نے کیتی ککراں دے کنڈیاں دی راکھی نے کیتی جمالی دی رہیاں تا پھلاں دے رہیاں کاواں تے چڑیاں دا پیچھا نے کیتا شکاری دی رہیاں تا شیراں دے رہیاں بہت خوب خوبصورت انداز اور اب میں علی والی دھرتی کے فرزند سیاسی اور سماجی شخصیت ڈاکٹر شاکر صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ اپنے خیالات کا اظہار کرنے کے لیے صرف 2 منٹ ہے ان کے پاس ٹائم کی کمی معذرت بسم اللہ الرحمن الرحیم 2 منٹ میں تو میرا خیال ہے سفتین خان صاحب کی زیارت ہی ہو سکتی ہے بات تو نہیں ہو سکتی محترم جناب سردار محمد سفتین خان صاحب جناب سردار شہدل خان صاحب اور موجود حاضرین اصل موضوع پر آنے سے پہلے میں ایک بات کا ذکر کرنا ضروری سمجھتا ہوں آج مجھے ایک بہت ہی پیارے